दोस्तों, सैयारा ज़ोहरा यानी प्लैनेट वेनस को हुस्न की अलामत समझा जाता है, लेकिन इसके पीछे एक दास्तान छुपी है। ऐसी दास्तान जो एक ऐसी कहानी का हिस्सा है जो सदियों पहले एक शहर में एक खूबसूरत औरत और दो फरिश्तों के उन वाकयात का हिस्सा है जो हमारे मुसलमान मुआशरे में भी कहीं इबरत की खातिर तो कहीं दिलचस्पी के लिए सुनाए और पढ़े जाते हैं। इस कहानी में एक निहायत खूबसूरत औरत पर दो फरिश्ते आशिक हो गए थे। उन फरिश्तों से इसमें आज़म सीख कर वो औरत आसमानों की तरफ गई और अल्लाह ने उस औरत को सैयारे वेनस में कैद कर लिया। अब इस कहानी का तारीखी एतबार से क्या मकाम है और क्या वाकई फरिश्ते किसी औरत पर आशिक हुए थे? दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पाकिस्तान के इस सबसे बड़े साइंटिफिक चैनल इफ टीवी को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। दोस्तों, यहूदी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को नाउजुबिल्लाह एक जादूगर मानते हैं, जिनका मानना है कि वो अपने जादू के जोर से जिन्नात पर काबू पाते थे। मगर कुरान की सूरतुल बकरा की आयत 102 में अल्लाह ताला उनके इस दावे को गलत करार देकर फरमाते हैं कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कुफ्र की बात नहीं की, बल्कि शैतान ही कुफ्र करते थे और लोगों को जादू सिखाते थे। इस आयत मुबारका की रोशनी में ये बात वाज़ेह है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास कोई जादू नहीं था, बल्कि अल्लाह ने उनको वो ताकत अता की थी जिसकी मदद से वो जिन्नात को काबू करते, और वो जादू बिल्कुल नहीं था जैसे यहूदी समझते हैं। जादू की इब्तदा भी वहीं से हुई जिस दौर की बात इस आया मुबारका में की गई है, यानी कदीम बाबिल शहर से। उन कामों की वजह से उस मुआशरे में बदआमालियों का राज बढ़ता चला गया और मुआशरा हर किस्म की अखलाकी बुराइयों का शिकार होता चला गया। अब यहाँ से उन दोनों फरिश्तों का तज़किरा शुरू होता है जिनको अल्लाह ताला ने उस मुआशरे को राह रास्त पर लाने के लिए भेजा था, जिनके नाम हारूत और मारूत थे। कुरान की इस आयत मुबारका जिसमें हारूत और मारूत दो फरिश्तों का जिक्र आया है, मालूमात से भरी एक आयत है, लेकिन अफसोस ये है कि आज भी हमारे मुसलमानों में अक्सरियत इस आयत मुबारका की तफसील को उन रिवायात से जोड़ते हैं जो कदीम इसराइलियात का हिस्सा रही हैं और जो यहूदियों की तालीमात का हिस्सा भी थी। इस कदीम इसराइलियात में हारूत और मारूत के किस्से को अलग तरीके से बयान किया गया है जो एक मनगढ़ंत कहानी पर मबनी है, लेकिन आज भी बेशतर तफासीर में उसी कहानी का जिक्र मिलता है जिसे इसराइली रिवायतों में बयान किया गया था। दोस्तों, कुरान करीम में दो फरिश्तों को इंसानों के एक ऐसे गिरोह के पास भेजे जाने का जिक्र मिलता है जो गुनाहों में मुब्तला थे। वो फरिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म पर उन इंसानों का इम्तिहान लेने के लिए उतरे थे। एक रिवायत के मुताबिक वो फरिश्ते इंसानों को खुद जादू नहीं सिखाते थे, बल्कि उन्हें जिन्नात के एक ऐसे गिरोह के बारे में बताते जहां से वो जादू सीख सकते थे, लेकिन साथ ही साथ वो उन लोगों को जादू की तबाहकारियों के बारे में भी खबरदार करते। लेकिन उन फरिश्तों का जिक्र आते ही हमारा जहन उस कहानी की तरफ चला जाता है जिसमें दो फरिश्तों को सजा देने की बात की गई है और जिसमें ये जिक्र किया गया है कि उन फरिश्तों को इंसानी रूह और इंसानी सिफात देकर जमीन पर भेजा गया था। हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट उन्हीं इसराइली रिवायात से फैला है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं। उन कदीम इसराइलियात की रिवायात के मुताबिक हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम के जमाने में एक मर्तबा फरिश्तों ने बनी आदम पर एतराज किया कि ये निहायत बदकार हैं, इनकी जगह हमें जमीन पर हुकूमत दी जाए। जिस पर अल्लाह ताला ने उन्हें कहा कि इंसानों को गुस्से और शहवत की जो कमजोरियां दी गई हैं वो तुम्हें दे दी जाएं तो तुम भी गुनाह करोगे। फरिश्ते कहने लगे कि हम तो गुनाह के पास भी ना जाएंगे। फिर फैसला ये हुआ कि फरिश्तों की उस जमात के दो आला दर्जों के परहेजगार फरिश्ते चुनकर उन्हें ये इंसानी कमजोरियां दी जाएं और जमीन पर उतार दिया जाए। यूं हारूत और मारूत को शहर बाबिल में उतार दिया गया। बाबिल के लोग उनके पास आते और उनसे जादू सीखने की ख्वाहिश करते। ये लोगों को खूब खबरदार कर देते हैं कि जादू बड़ा गुनाह है और ये सीख कर तुम जहन्नम में जाओगे। लेकिन जो लोग फिर भी इसरार करते उन्हें ये सिखा दिया करते और फिर रात को इसमें आज़म पढ़कर ये दोनों आसमान पर चले जाते। इस तरह एक तवील जमाना गुजर गया, यहाँ तक कि ज़ोहरा नामी एक बेहद हसीन खातून उनके पास आई और उनके सामने अपना मसला पेश कर दिया। अल्लाह ताला ने जो नफसानी ख्वाहिशात उन फरिश्तों में रखी थीं वो भड़क उठी और उनके अंदर उस खातून के साथ बुराई करने की ख्वाहिश पैदा हो गई। उन्होंने उसे बुराई की दावत दे दी कि तुम हमें अपने साथ जिना की इजाजत दे दो। ज़ोहरा ने उनसे मुतालबा किया कि तुम शिर्क करो तो मैं तुम्हारी हूँ। हारूत मारूत जानते थे कि शिर्क ऐसा गुनाह है कि इसकी मुआफी नहीं है, इसलिए उन्होंने इनकार कर दिया। अब ज़ोहरा ने शर्त पेश की कि एक बच्चा कत्ल करो तो मुझ पर तुम्हें इख्तियार है। हारूत मारूत इनकारी हो गए कि बेगुनाह को मारना बहुत बड़ा जुर्म है।
آخر میں زہرا شراب لے آئی اور کہا یہ پی لو تو پھر جو تم کہو گے میں ویسا کروں گی۔ ہاروت ماروت نے سوچا کہ شراب پینا تو بڑا گناہ نہیں ہے، اس لیے وہ شراب پی گئے اور ہوش سے بیگانے ہو گئے۔ پھر زہرا نے بدکاری کے بدلے ان سے اپنے بت کو سجدہ بھی کروا دیا اور ایک بچے کو قتل بھی کروا دیا۔ ان دونوں فرشتوں سے حالت مدہوشی میں زہرا نے دریافت کیا کہ یہ جو تم پل بھر میں آسمانوں میں غائب ہو جاتے ہو اور پل بھر میں واپس آ جاتے ہو تو یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس اسم اعظم ہے۔ تو اس خاتون نے ان سے وہ اسم اعظم سیکھنے کی فرمائش کی۔ وہ اسم اعظم پڑھ کر آسمان پر چلی گئی تو اللہ نے اسے مسخ فرما دیا اور اس کی روح کو زہرا نامی سیارے پر قید کر دیا، اور کہا جاتا ہے کہ یہی وہ وجہ ہے کہ تمام سیاروں میں اس سیارے کو حسن کی علامت مانا جاتا ہے، کیونکہ اس کہانی کے مطابق سیارہ وینس پر آج بھی زہرا کی روح قید ہے۔ قرآن میں البتہ ہاروت اور ماروت کا ذکر ملتا ہے، جنہیں اللہ نے بابل کے لوگوں کا امتحان لینے بھیجا تھا، اور وہیں سے جادو کی ابتدا بھی ہوئی تھی، جن کے بارے میں ان فرشتوں نے لوگوں کو بتایا تھا۔ لیکن اس کے علاوہ زہرا نامی خاتون کی کہانی درست نہیں ہے، اور بحیثیت مسلمان ہمیں اس کہانی پر یقین نہیں رکھنا چاہیے۔ ان تمام باتوں کا ذکر قرآن میں کہیں نہیں، اور نہ ہی کسی حدیث پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس کا ذکر آیا ہے۔ لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ آج کے دور میں جتنا بھی جادو ٹونا موجود ہے، اس کی ابتدا قدیم بابل شہر سے ہی ہوئی تھی، اور یہ فتنہ آج بھی ہمارے ارد گرد ایسے ہی موجود ہے جیسے اس وقت موجود تھا۔ اس وقت بھی فرشتوں نے لوگوں کو خبردار کیا تھا کہ یہ بہت بری چیز ہے، اور آج بھی قرآن میں ہمیں بتایا گیا ہے کہ جادو کے پاس مت جاؤ، کیونکہ یہ انتہائی بری چیز ہے۔ دوستو، معتبر تاریخوں کے مطالعے سے معلوم ہوتا ہے کہ نمرود کے زمانے میں بابل کے جادوگروں نے 6 طلسمات ایسے تیار کیے تھے جو عقل و فہم سے بالاتر تھے۔ انہوں نے تانبے کی ایک ایسی بطخ بنائی تھی جو کسی چور یا جاسوس کی خبر دیتی تھی۔ جب بھی کوئی چور یا جاسوس شہر کی 4 دیواری میں داخل ہوتا تھا تو یہ بطخ خود بخود بولنے لگتی تھی، اور لوگ سمجھ جاتے تھے کہ شہر میں کوئی بدطینت شخص داخل ہوا ہے۔ لوگ اس کی تلاش میں لگ جاتے، آخرکار اسے گرفتار کر لیا جاتا۔ دوسرا طلسم ایک عجیب نقارہ تھا۔ اس کی خصوصیت یہ تھی کہ اگر کسی شخص کا مال یا کوئی اور شے گم ہو جاتی تو وہ شخص نقارہ بجاتا تھا تو اس سے آواز آتی تھی کہ تمہاری گمشدہ شے فلاں جگہ یا فلاں شخص کے پاس ہے۔ تیسرا طلسم ایک حوض تھا۔ جب لوگ کسی جشن کے موقع پر اس حوض پر جمع ہوتے تو مختلف قسم کے شربت اس میں ڈال دیتے تھے، اور جس وقت ان کو ضرورت ہوتی ان کا پسندیدہ مشروب انہیں مل جاتا۔ چوتھا طلسم ایک آئینہ تھا، اور جب کوئی شخص غائب ہو جاتا یا گم ہو جاتا تو اس کے عزیز و اقارب آئینے کے سامنے جا کر سوال کرتے، اور آئینے میں نظر آ جاتا کہ وہ شخص کہاں ہے اور کس حال میں ہے۔ پانچواں طلسم پانی کا ایک تالاب تھا جو لوگوں کے متنازع مسائل حل کرتا۔ مثلاً اگر 2 افراد کسی ایک چیز کے دعوے دار ہوتے تو دونوں کو اس تالاب میں اتار دیا جاتا۔ جو حق پر ہوتا تھا تالاب کا پانی اس کی ناف تک آتا تھا، اور جو غلط ہوتا تھا وہ اس تالاب میں ڈوب جاتا تھا۔ چھٹا طلسم ایک درخت تھا جو نمرود کے محل کے دروازے کے سامنے لگایا گیا تھا، جس کا سایہ آدمیوں کی تعداد کے مطابق گھٹتا اور بڑھتا رہتا تھا۔ یہ تمام طلسمات نمرود کے دارالحکومت بابل میں موجود تھے۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ ملیں گے اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے طاہر عبید چودھری کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔